बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं लम्हा न्यूज़। नाज़रीन, आखिरकार गंदम बहरान पर निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी बोल पड़े हैं, बल्कि फट पड़े हैं, और उन्होंने पूरे का पूरा मलबा वफाकी हुकूमत पर डाल दिया है। किस पर मलबा उन्होंने डाला है और किसके इल्ज़ामात की उन्होंने जवाब दिया है आज। यहाँ तक कि मोहसिन नकवी ने एक बड़ा इंकशाफ भी किया है कि कुछ लोग उनके खिलाफ इंक्वायरी उठाना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि वो काबू आ जाएं। ये लोग कौन है, मोहसिन नकवी ने ऐसा क्यों कहा, इस पे मैंने आज के प्रोग्राम में बात करनी है और बहुत सारे राजों से पर्दा उठाना है। नाज़रीन, ये जो हालात हैं गंदम बहरान के, ये आपे से बाहर हो गए हैं और हुकूमत से कंट्रोल से बाहर हो गए। एक तरफ ये है कि इस वक्त किसान जो है वो सस्ते दामों गंदम बेचने पर मजबूर हैं और उन्हें बाहर दाना तक नहीं दिया जा रहा। इस वक्त जो है वो तारीख की जो प्रोडक्शन है गंदम की, ये बहुत आला है कई सालों के मुकाबले में, लेकिन उन्हें ख़रीदने के लिए तैयार नहीं, कोई ख़रीदने के लिए तैयार नहीं। और अभी तक पंजाब हुकूमत समेत फेडरल उन्हें कोई बारदाना नहीं दे रहे और किसान बेचारा एक तरफ सड़कों पर एहतजाज कर रहा है और अपनी बेबसी का रोना रो रहा है, और दूसरी तरफ वो सड़कों के किनारे अपनी गंदम खुले आसमान के नीचे रखकर बेचने पे मजबूर है। और कहा जा रहा है कि हुकूमत ने 39 रुपये फी मन रेट निकाला, लेकिन इस वक्त जो किसान बेचारा है देहातों के अंदर 28 और 29 रुपये में बेचने पर मजबूर है। आड़ती उससे खरीद रहे हैं। लेकिन इस वक्त जो मैंने आपको बताना है वो ये है कि अब मोहसिन नकवी साहब जो पंजाब के निगरान वज़ीर आला थे, आजकल वज़ीर दाखिला, वो तो मुकर गए हैं और उन्होंने गंदम की दरामदगी का तमाम तर मलबा जो है वो फेडरल हुकूमत पर डाल दिया। और जब उन्होंने तमाम तर मलबा कि इन्होंने गलत तरीके से गंदम खरीदी और पंजाब इसमें हिस्सेदार नहीं है। अब मोहसिन नकवी से भी मैंने 2-3 सवाल करने हैं। आज के अखबारात में बहुत कुछ छपा है इस रिपोर्ट्स के हवाले से, वो भी मैं पूछूंगा, लेकिन पहले मैंने आपको जो मोहसिन नकवी साहब ने कहा है वो मैंने आपको बताना है। तो मोहसिन नकवी साहब ने आज आखिरकार जो है वो जो चुप का रोज़ा रखा हुआ था गंदम दरामदगी केस के हवाले से, वो उन्होंने तोड़ दिया है। मोहसिन नकवी साहब ने आज मीडिया से गुफ्तगू करते हुए 2-3 बड़ी अहम बातें की हैं। एक तो उन्होंने कहा कि गंदम बहरान का मैं ज़िम्मेदार नहीं हूँ और निगरान हुकूमत, मेरी हुकूमत जो पंजाब थी, वो इसकी ज़िम्मेदार नहीं है, तमाम तर ज़िम्मेदारी फेडरल की है, फेडरल ज़िम्मेदार है इसका। उन्होंने ये कहा। इसके हिसाब से जो है तकरीबन इस वक्त मैं आपको बताऊँ कि 35-36 लाख मैट्रिक टन गंदम जो है दरामद की गई। और वो कहते हैं मोहसिन नकवी साहब, जब उन्हें पता चला, उन्होंने ऐसा क्यों किया ये भी मैं आपको बताऊंगा। उन्होंने कहा कि आप तहकीकात कर लें, जो भी कर लें, लेकिन मैं पंजाब का निगरान वज़ीर आला या उनका वज़ीर खुराक या उनका सेक्रेटरी इसका ज़िम्मेदार नहीं है। तमाम तर अगर कोई कताई हुई है, कोई मसला हुआ है और गंदम वाफर मकदार में होने के बावजूद अगर ख़रीदी गई है तो ये फेडरल ज़िम्मेदार है। अब फेडरल जो है ये जनाबे वाला बात जब हुकूमत हल्फ उठा चुकी थी, जब वज़ीर आज़म मौजूदा शहबाज शरीफ हल्फ उठा चुके थे वज़ारत उज़्मा का, उस वक्त भी आखिरी जहाज़ आया और किसी ने नहीं रोका। इस हिसाब से तमाम फड़े जाएंगे। अच्छा, अब वो मोहसिन नकवी साहब आज मीडिया से गुफ्तगू करके ये बताते हैं, एक तो उन्होंने ये इंकशाफ किया कि मैं ज़िम्मेदार नहीं हूँ, फेडरल वाले ज़िम्मेदार हैं, और उसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि बाज़ लोग मेरी इंक्वायरी उठाना चाहते हैं। ये कौन लोग हैं ये भी मैंने आपको बताना है। अच्छा, उन्होंने इस खदशे का इज़हार किया कि बाज़ लोग मेरी इंक्वायरी बिठाना चाहते हैं गंदम खरीदारी दरामदगी केस में, लेकिन मैं ज़िम्मेदार नहीं हूँ। उन्होंने ये भी कहा कि जब उनसे सवाल किए गए तो उन्होंने कहा कि ख्वाजा आसिफ जो वफाकी वज़ीर हैं ये मेरे भाई हैं, और राना सनावला जो हैं ये भी मेरे दोस्त हैं और भाइयों जैसा तल्लक है, लेकिन जब वो जज्बात में होते हैं तो मेरे बारे में नहीं, पूरी दुनिया के बारे में क्या कुछ कह जाते हैं इसका मैं जवाब दे नहीं, और मैं ना बता सकता हूँ कि वो किस हालत में ऐसा जवाब देते हैं। अब मोहसिन नकवी साहब ने तो अपनी पोजीशन गंदम, जब कहा जा रहा था कि मोहसिन नकवी को धर लेना है, पकड़ लेना है, उनकी टीम को उस वक्त के पकड़ लेना है, लेकिन आज उन्होंने अपना क्लियर किया पहली दफ़ा और तमाम तर मलबा उन्होंने डाल दिया फेडरल वालों को। अब फेडरल में कौन था और किस पे वो मुद्दा डालना चाहते हैं और किसके बारे में उन्होंने कह रहे हैं कि वो इंक्वायरी उठाना चाहते हैं, ये मैं आपको बाद में बताऊँगा। लेकिन इससे पहले मैंने ये बताना है कि मोहसिन नकवी साहब के दौर में जो सेक्रेटरी खुराक थे उस वक्त के, मेरा ख्याल है कि उस वक्त एक दरवेश आदमी वट्टू साहब थे सेक्रेटरी खुराक, उन्होंने एक ख़त लिखा फेडरल हुकूमत को। वो ख़त लिखा गया
اچھا، سیکٹری خوراک پنجاب نے 31 مارچ کو آخری جہاز آنے 6 روز پہلے، یعنی کہ منٹو صاحب نہیں تھے اس وقت، وہ پہلے کی دور ہے، لیکن سیکٹری خوراک پنجاب نے آخری جہاز یعنی کہ 35 لاکھ میٹرک ٹن جو گندم درآمد کی گئی، اس کا آخری جہاز 24 مارچ کو آیا، اس کے صرف 6 دن پہلے، جب یعنی کہ گندم 25 لاکھ میٹرک ٹن سے زائد گندم پاکستان آ چکی تھی۔ اس وقت پنجاب کے سیکٹری خوراک کو خیال آیا، انہوں نے 31 مارچ کو سے 6 روز پہلے یعنی کہ یہ کہ 24-25 مارچ کو انہوں نے خط لکھا فیڈرل کو کہ ہمیں ضرورت نہیں ہے گندم کی، ہمارے پاس وافر مقدار ہے۔ واہ جی سبحان اللہ، سیکٹری خوراک پنجاب صاحب آفرین ہے، سلوٹ کرنا چاہیے کہ جب 36 لاکھ گندم آ گئی، میٹرک ٹن آ گئی، پاکستان میں پہنچ گئی، تو انہوں خط میں انہوں نے لکھا کہ اس کی ضرورت نہیں ہے، اگر یہ گندم آ گئی تو سرپلس ہو جائے گی گندم اور کسان رول جائے گا۔ تو وہی ہوا کہ جناب والا، اب یہ بھی آپ کو بتانا ہے میں نے آگے چل کے کہ نگران حکومت جو ہے اس نے جناب 250 ارب روپے کی سرپلس گندم منگوائی، اور موجودہ حکومت کے دور میں جو یہ موجودہ حکومت چل رہی ہے اس میں 28 لاکھ میٹرک ٹن موجودہ حکومت میں 50 ارب کے ساتھ، اچھا جی اس وقت تک 28 لاکھ میٹرک ٹن گندم جو تھی 250 ارب میں خریدی گئی نگران حکومت، اور اس کے بعد یہ سلسلہ رکا نہ۔ موجودہ حکومت جو اتحادیوں کی آئی تو ان کو چاہیے تھا کہ روکتے اس کو کہ ہمارے پاس تو سرپلس گندم ہے، لیکن ان کے دور میں بھی ناظرین جو ہے شہباز شریف صاحب کے دور میں بھی 80 ارب کی 7 لاکھ میٹرک ٹن گندم پاکستان پہنچی، کیوں نہ روکی گئی؟ 7 لاکھ گندم جو تھی اس کو کیوں نہ روکا گیا؟ کس نے روکنا تھا؟ آج اس حوالے سے تحقیقات جو ہے وہ مکمل ہو چکی ہیں، وزیر اعظم کو رپورٹ پیش کی جا چکی ہے، لیکن ایکشن سے پہلے وہ رپورٹ نواز شریف کو شہباز شریف پیش کریں گے اور وہ دیکھیں گے کہ کن کن کے نام ہیں۔ اب میں نے یہ بتایا تھا کہ آج جو ننگا کر دیا فیڈرل حکومت کو، اب اس کے آگے نگران وزیر اعظم جو تھے انوار الحق کاکڑ، وہ بھی چیخ رہے ہیں کہ مجھے کر لو گرفتار، میں نے تو کوئی غلط کام نہیں کیا۔ بھائی کون فرشتے آگے کر گئے؟ نہ نگران وزیر اعلیٰ مان رہا ہے، نہ نگران وزیر اعظم مان رہا ہے، تو کر کون گیا؟ فرشتے سائن کر گئے کہ 36 لاکھ میٹرک ٹن گندم خرید کر، پہلے ہی ہمارے پاس 12 لاکھ ٹن ہمارے سیزن سے زیادہ گندم ہمارے گوداموں میں موجود تھی، لیکن یہ منگوا لی اور کسان کا بیڑا گرک کر دیا۔ تو ناظرین جو محسن نقوی ہیں یہ سچے آدمی ہیں، انہوں نے یہ سچ کہا کہ کچھ لوگ نون لیگ میں ایسے ہیں جو ان کی انکوائری بٹھانا چاہتے ہیں، جس میں رانا ثناء اللہ صاحب کا نام بھی آتا ہے، محسن لغاری صاحب کا نام بھی آتا ہے، اس طرح جو احسن اقبال ان کا نام بھی آتا ہے، اس طرح جو نون لیگ کی کریم ہے وہ یہ کہا جاتا ہے کہ وہ محسن نقوی سے خائف ہے۔ یہ آج محسن نقوی صاحب نے بتا دیا کہ کچھ لوگ میری انکوائری بتانے، انہوں نے نام نہیں لیے لیکن نام میں لے رہا ہوں کہ یہ لوگ جو ہے نون لیگ پوری کی پوری محسن نقوی سے جو ہے اس وقت خائف ہے، اور وہ چاہتی ہے کہ ان کو گرفتار کر لیا جائے، ان کی انکوائری میں ان کو گدا کر کے وزارت جو ہے اس سے بھی فارغ کیا جائے، اور پھر ان کے خلاف ایک بڑی تحقیقاتی رپورٹ بنا کر اوپر تک اس کی منظوری لی جائے، اور پھر انہیں گرفتار کیا جائے، ان کی ریکوری ڈالی جائے۔ اور انوار الحق کاکڑ جو ہے وہ تو شریف آدمی ہے، شریف تو کہہ سکتے ہیں، لیکن اس کی انکوائری جو ہے وہ بھی ہو رہی ہے اس وقت۔ تو یہ لوگ ہیں کہ محسن نقوی سے خائف اور کہتے ہیں کہ ان کو منظر سے غائب کر دیا جائے، چونکہ نون لیگ کے اندر یہ بھی ایک لاوا پکڑا ہے کہ محسن نقوی اسی سپیڈ سے آگے بڑھتے رہے اور محسن سپیڈ بنتے رہے تو وہ وقت دور نہیں کہ ہو سکتا ہے کہ آصف علی زرداری صاحب انہیں اپنی پارٹی میں شامل کر کے پیپلز پارٹی کا صدر بنا دیں چیئرمین کی بجائے، یا پھر انہیں پنجاب کا صدر بنا دیں اور نون لیگ کے مقابلے میں انہیں کھڑا کر دیں اور وہ الیکشن لڑے۔ اور چونکہ محسن سپیڈ نون لیگ نے انہیں نام دیا ہے، تو اس حوالے سے یہ اب تک کی جو تازہ ترین تھی میں نے آپ کو دی کہ محسن نقوی چٹے ننگے ہو گئے ہیں، اور نے کہہ دیا کہ اس کا ذمہ دار میں نہیں ہوں، گندم بحران کا ذمہ دار فیڈرل حکومت ہے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی جاوید اقبال کو دیں اجازت۔